अब्बास साहब, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। ऑल इम्पोर्टेंट क्वेश्चन, ये इलेक्शन मजीद डिले होते नजर आ रहे हैं और PMLN कहाँ पर इस वक्त खड़ी हुई नजर आ रही है आपको? देखिए, अभी तो जो मौलाना फजलुर रहमान ने कल बात की है, मेरे ख्याल में जिस तरह अभी आपने खुद ही कहा कि जब 27 दिसंबर को बेनज़ीर भुट्टो साहिबा की शहादत हो गई, उस वक्त इलेक्शन जो है, इलेक्शन की तारीख 8 जनवरी थी और ये तो जनवरी के एंड की तारीख है। तो 8 जनवरी की तारीख में कोई कहीं बता दें कि क्या JUI ने कोई इस तरह का इतराज़ या इस तरह का क्वेश्चन उठाया था? नहीं उठाया था। नवंबर, ठीक है, ये बात अपनी जगह दुरुस्त है कि दिसंबर और जनवरी के महीने पाकिस्तान में इलेक्शंस के लिए मुनासिब नहीं होते, इसलिए कि बहुत से, एक बलूचिस्तान का इलाका हो या एक्स फाटा हो, ये वो इलाके हैं जो बर्फ़ से ढके हुए होते हैं और यहाँ वोटिंग की शरह जो है वो बहुत ही कम हो जाती है अगर आप ऐसे टाइम पे। लेकिन फिर पूरी तौर पे तो इलेक्शन नवंबर में हो जाने चाहिए थे। अगस्त में असेंबलियाँ ख़त्म हुई थी, नवंबर में इलेक्शन होने चाहिए थे। उन इलेक्शन की ताख़ीर का कौन ज़िम्मेदार है? क्यों ये डिलिमिटेशन, ये सारी चीज़ें आई, फिर CCI वाला मसला आया। अब मेरा ख्याल है जनवरी के एंड में अगर कुछ इलाकों में ये रहता है, ये मुतासिर होते हैं कुछ इलाके, तो उनके इलेक्शन बाद में हो सकते हैं। उनके इलेक्शन आप महीने भर बाद कर सकते हैं इलेक्शन। ये कोई वो ठोस वो नहीं है। उससे ज़्यादा मेरे ख्याल में जो मुझे बात तशवीशनाक लगी वो थी उनका ये एक नया नारा और एक नया बयानिया कि देखना पड़ेगा कि पहले मईशत ज़रूरी है या इंतखाब ज़रूरी है। अब ये वही बात है जो 77 में जब मार्शल लॉ लगा था और अक्टूबर में इलेक्शन होने वाले थे और ये वाज़े तौर पे नज़र आ रहा था कि अक्टूबर 77 में इलेक्शन होंगे तो पीपल्स पार्टी जीत जाएगी और भुट्टो साहब वापस आ सकते हैं। तो लिहाजा ये नारा लगवाया गया कि पहले इंतखाब, पहले एहतसाब फिर इंतखाब, और उस नारे का सहारा लेके पहले 77 अक्टूबर का इलेक्शन मुलतवी हुआ, फिर 1979 गालिबन नवंबर में इलेक्शन होना था, वो मुलतवी किए गए और फिर 11 साल हमने देखा कि आमरीत रही। तो ये जो अब नारा लगाया गया है पहले मईशत और फिर इंतखाब, ये मेरा ख्याल है मौलाना फजलुर रहमान, मुझे नहीं पता कि JUI एक बड़ी सियासी जमात है, मजहबी सियासी जमातों में शायद सबसे ज़्यादा एक्टिव सियासी जमात है अदर दैन जमात इस्लामी, और ये एक इलेक्टोरल सपोर्ट भी है। वो ठीक है कि 2013 का इलेक्शन भी वो हार गए, 2018 का इलेक्शन भी मौलाना फजलुर रहमान हार गए, लेकिन उसके बलबूते पे ये जो बातें हैं ये मेरा ख्याल है खुद मौलाना साहब की शख्सियत को डैमेज कर रही हैं और JUI की पॉलिटिक्स को डैमेज करेंगी। सबसे ज्यादा इलेक्शन किसको सूट करेगा इलेक्शन डिले हो अब्बास साहब इस वक्त? इलेक्शन डिले डेफिनेटली PDM को सूट करेगा फरिया, लेकिन नून लीग ने अभी फैसल इकबाल साहब को मैं सुन रहा था, उन्होंने कहा कि नहीं, इलेक्शन मुलतवी होंगे तो और ज़्यादा मामलात गड़बड़ हो सकते हैं। पीपल्स पार्टी का बड़े वादे मौक़िफ़ है कि फ़ौरन इलेक्शन की तारीख दी जाए। ये तो मेरे ख्याल में तो इसमें हो सकता है कि कहीं PMLN अगर इलेक्शन मुलतवी हो जाए तो PMLN कोई बहुत हार्ड पोजीशन ना ले, लेकिन पीपल्स पार्टी ले सकती है, क्योंकि पीपल्स पार्टी एक कंफर्ट जोन में है और उन्हें इलेक्शन का डिले अगर और ज़्यादा होता है तो उन्हें यहाँ इश्यूज़ हैं, सिंध के अंदर इश्यूज़ हैं, इसलिए वो चाहते हैं कि इलेक्शन जितनी जल्दी हो वो उनके लिए उनको सूट करता है। लेकिन JUI की पोजीशन जो है खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान में जो है वो गलबन यही हो सकता है कि उनकी पोजीशन बहुत बेहतर नहीं है। तो अदर देन PTI इलेक्शन मुलतवी होना मोर और लेस सबको ही सूट करता है, लेकिन पीपल्स पार्टी ने 12 एक पोजीशन ली हुई है कि वो नहीं चाहते इलेक्शन मुलतवी हो। मतलब सिंध में इलेक्शन के हवाले से आपने कहा कंफर्ट जोन में है पीपल्स पार्टी, सो जब भी इलेक्शन हो आपको यही लगता है कि पीपल्स पार्टी ही गवर्नमेंट बनाएगी? मुझसे पूछ रही है? जी मज़हर साहब, देखिए, जो सिंध में सूरत हाल है ना वो बड़ी दिलचस्प है। कराची में पीपल्स पार्टी है, PTI ऑब्वियसली PTI डाउन है, PTI की सूरत हाल बहुत ख़राब है, ख़राब इन मानों में
کہ ان کے بہت سے لوگ چھوڑ گئے ہیں، ڈس آرگنائزڈ ہے، آرگنائزیشنل ایشوز ہیں، ان کے لوگوں میں خوف بھی موجود ہے، وہ بھی ساری چیزیں موجود ہیں. تو پی ٹی آئی ایک ظاہر ہے ایک مشکل صورتحال میں. اگر ہم پی ٹی آئی کو ایک سائڈ میں رکھیں تو ایم کیو ایم کی صورتحال بھی مور اور لیس وہی ہے. اور ایم کیو ایم کو بہت زیادہ یہ بات ٹھیک ہے کہ 2018 کے الیکشنز میں اگر وہ مینیپولیشنز نہیں ہوتی تو ایم کیو ایم وہاں سے 2018 کے الیکشن میں 8 سے 10 سیٹیں جیت رہی تھی. اور ایون شہباز شریف کراچی سے جیت رہے تھے. یہ ساری صورتحال 2018 میں تبدیل کی گئی. اگر 2018 کے الیکشن میں یہ نہیں ہوتا اور ایم کیو ایم 8 سے 10 سیٹیں اپنی لے جاتی تو وہ جو 2022 اگست والا نیریٹو ہے وہ خاصی حد تک ڈائی ڈاؤن ہو جاتا. لیکن اس وقت یہ ہوا اور اس کے بعد ایم کیو ایم اس کے بعد اس سے ریکور نہیں کر پائی اور ان کو ایک بہت ڈیفیکلٹ اور ایک بہت ہی مشکل صورتحال کا سامنا ہے. اب رہ جاتی ہے پیپلز پارٹی. پیپلز پارٹی کی کراچی میں اس وقت ملیر کی سیٹ زیادہ سیف ہے لیاری کی سیٹ کے مقابلے میں. اور لیاری میں جو صورتحال ہے، میں ابھی گیا تھا لیاری پچھلے دنوں. لیاری کے لوگ بہت مایوس ہیں اور وہاں وہ لاسٹ ٹائم بلاول بھٹو لڑے تھے اور تیسری پوزیشن پر آئے تھے. اس مرتبہ مجھے نہیں لگتا کہ بلاول بھٹو وہاں سے لڑیں گے. تو اگر بلاول بھٹو نہیں لڑیں گے اور تو پیپلز پارٹی کیسے وہاں سے سیٹ نکالے گی، یہ بہت مشکل ہے کیونکہ ڈیلیمیٹیشن یہ تو بڑی انٹرسٹنگ آلٹرنیٹ پیرلل یونیورس کی باتیں لگ رہی ہیں. لیاری میں پیپلز پارٹی مسئلے میں، لاہور میں پی ایم ایل این مسئلے میں، ابھی آپ بندے جمع کرنے میں سنتی جائیں تو پیپلز پارٹی اس کے باوجود پیپلز پارٹی کی جو ریکارڈ پیپلز پارٹی کی سیٹس رہی ہیں کراچی میں ادر دین 2008 وہ 3 رہی ہیں 1970 آنورڈ. لیکن ہم نے دیکھا کہ پچھلے جو بائی الیکشن وغیرہ ہوئے تھے اس میں پیپلز پارٹی نے 2 مزید سیٹیں، تو 5 سیٹیں پیپلز پارٹی کی ہیں. ان کو توقع یہ ہے کہ وہ ایسے ویکیوم میں جہاں پی ٹی آئی ڈاؤن ہے، جہاں ایم کیو ایم ڈاؤن ہے، وہ 6 سے 7 سیٹیں جیت جائیں گے. اور اگر جیت گئے تو یہ ان کی کراچی میں ایک طرح سے وکٹری ہو. عام انتخابات کے انعقاد سے قبل نواز شریف صاحب کی واپسی بھی اب متوقع ہے. کل مسلم لیگ نون نے لاہور میں پاور شو کیا، لیکن اطلاعات کے مطابق جلسے میں اتنے لوگ نہیں تھے جس کی توقع کی جائی تھی نون لیگ کی طرف سے. شاہدرہ آبویسلی مین گڑھ ہے، پی ایم ایل این بڑی پاپولر جماعت رہی ہے، لاہور کی بہت ساری سیٹیں انہوں نے لی ہیں، پنجاب کی پاپولر جماعت ہے. کیا وجہ ہوئی مظہر عباس صاحب؟ نون لیگ کے اوپر ڈسکس کر لیتے ہیں. ایک تو بیانیے میں کنسسٹنسی اس وقت نظر نہیں آ رہی، آگے کے دنوں میں آئے گی، اور کتنا آپ کو لگتا ہے شاندار استقبال ہوگا نواز شریف صاحب کا؟ دیکھیے فریہ، ایک تو میرا خیال ہے کہ ہمیں تھوڑا سا ہم کارنر میٹنگز وغیرہ کو ہم جلسے کی شکل دکھاتے ہیں. ہمیں خود بھی تھوڑا سا پی ٹی وی پہ لائیو آ رہا تھا. نہیں، پی ٹی وی پہ لائیو آنے کا مطلب یہ تو نہیں ہوا کہ پی ٹی وی اب یہ تو پھر گورنمنٹ کی اپنی پالیسیز ہوں گی، میں اس پہ نہیں کرتا. پی ٹی وی کارنر لیکن میٹنگز دکھانا چاہیے؟ نہیں دکھانی چاہیے، بالکل نہیں دکھانی چاہیے. کارنر میٹنگز کی وہ اہمیت ہوتی نہیں ہے. پی ٹی وی کیوں دکھا رہا تھا یہ مجھے نہیں پتا. یہ تو پی ٹی وی والے جواب دیں گے یا منسٹر آف انفارمیشن جواب دیں گے ماشاءاللہ. لیکن یہ کہ کارنر میٹنگز اور وہ اصل چیز یہ ہے کہ ہم اگر ہر جلسے ہر کارنر میٹنگز کو اسیس کرنا شروع کریں گے، اصل چیز یہ کہ ڈی ڈے کیا ہے. ڈی ڈے ہے اکتوبر 21. اکتوبر 21 کو اگر وہ کوئی بہت بڑا شو کر لیتے ہیں تو ظاہر ہے مسلم لیگ نون کے ورکرز میں ایک نئی جان پڑ جائے گی. مسلم لیگ نون اس وقت ڈاؤن ہے، لیکن ہم یہ کہیں کہ مسلم لیگ نون آؤٹ ہو گئی ہے، وہ میرا خیال ہے غلط ہوگا. ڈاؤن ہے اور خاصی ڈاؤن ہے، اور اس کی بہت سی وجوہات ہیں. نواز شریف صاحب جب 3.5 سال پہلے یہاں سے گئے تھے اس وقت مسلم لیگ نون کی بری پوزیشن نہیں تھی. اس وقت مسلم لیگ نون پنجاب میں مسلسل ضمنی الیکشنز جیت رہی تھی. یعنی عمران خان کی گورنمنٹ میں مسلم لیگ نون زیادہ بہتر پوزیشن تھی بنسبت پی ڈی ایم کی حکومت کے. یعنی پی ڈی ایم کی حکومت میں مسلم لیگ نون جو ہے وہ نیچے آئی ہے، عمران خان اوپر گئے ہیں. پی ٹی آئی کی حکومت میں عمران خان نیچے جا رہے تھے اور مسلم لیگ نون اوپر جا رہی تھی. اب یہ بہت سمپل سی
कैलकुलेशन है कि उस वक्त PMLN ज़िमनी इलेक्शन जीत रही थी, इस वक्त यानी जब ये PDM की हुकूमत रही उसमें PTI ज़िमनी इलेक्शन जीत रही थी। तो लोगों का जो ट्रेंड है वो बता देता है। और आज भी जब अभी रिसेंट सर्वे हुआ उसमें भी, अब मैं उस सर्वे पे बहुत से सवालात हैं, लेकिन अगर उस सर्वे को मान भी लिया जाए तो उसमें जो जून में हुआ था, गालिबन जून जुलाई में, उस सर्वे में इमरान खान जो है वो बाकी तमाम अपने हरीफों से ऊपर नज़र आते हैं। तो ये जो चीज़ है, अब आप 21 अक्टूबर को नवाज शरीफ साहब खामोशी से आते, जो भी उनका लीगल प्रोसेस है वो करते, एक हाइप जो है मुस्लिम लीग नून ने गैर ज़रूरी तौर पे एक हाइप क्रिएट कर दी